मोहम्मद इमरान अयूब कादिर साहब जनाब तशरीफ लाएंगे और आकाइयों के बारगाह पर खुलूस से न्याज पेश करेंगे। नारा बुलंद करो, एहसास वाले यकीनन बड़ा अच्छा सुनने वाले लोगों से इंतहाई नफीस लोगों और सोना सैयद अल्लाह ने तो हम अता करके तो चुने। मैं बड़े मुकद्दर सलाम अकीदत पेश करता असी इस चीज़ की कदर न जान लिया। हाथ उठा के बोलो नारा तकबीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जितने भी यहाँ बैठे हैं, बच्चे, बुजुर्ग, जवान, मेरे भाई, सबकी खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप माशाल्लाह कहते हैं जैसी नीयत होती है वैसा फल मिलता है। अभी इधर से मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले और लब्बैक या रसूल अल्लाह की सदाएं बुलंद हुई, उधर से मेरे अल्लाह ने करम किया और ठंडी हवाएं अल्लाह का एक खास करम है तुहाडे साडे सारे हुजूर दे गुलामां ते अल्लाह ताला मुदस्सर भाई और इन्हां दी पूरी टीम नूं जेड़ा इन्हां ने महफिल दा इनेकाद कीता है। बेटा बेटा बैठ जाए। अच्छा बात ये है कि होता कुछ भी नहीं है, हम सब लोग पीछे देखना शुरू हो जाते हैं। जैसे ही आसी साहब आएंगे मैं आपको खुद बताऊंगा, हम उनका बाकायदा इस्तकबाल करेंगे खड़े होकर, और जब वो आ जाएंगे वो यहाँ बैठेंगे फिर मैं थोड़ा सा खड़े होकर अपनी हाजिरी मुकम्मल पेश करूँगा। कलीमुल्लाह रिजवी भाई बहुत कलम नवाजी, बहुत शुक्रिया। जितने भी हम आप तशरीफ़ फरमा हैं सब में यकीनन कारी साहब ने भी बड़ी खूबसूरत तिलावत फरमाई। अली साउंड माशाल्लाह अली भाई की पूरी टीम को फिर रज तहसीब पेश करता हूँ। और अल्लाह के घर में हम इस वक्त हाजिर हैं। मैं यही गुजारिश करूँगा कि जिस तरह हम महफिल सुनने आए हैं, जब अजान दी जाए तब भी हम मिलकर वैसे ही मस्जिद में आया करें, क्योंकि ये सबसे पहला हमारा फ़र्ज़ है। जितने भी बुजुर्ग हज़रात बैठे हैं, दुआ करता हूँ अल्लाह ताला सबको सेहत वाली और लंबी उम्र अता फरमाए। मैं जल्दी जल्दी से हाज़िरी जो है मुकम्मल करनी है। जैसे ही आसिफ साहब आएंगे बस एक दो कलाम उनके होते हुए मैं इंशाल्लाह पेश करने की इजाज़त चाहूँगा। दुरूद पाक मोहब्बत के साथ मुदस्सर भाई आप ज़रा तशरीफ़ ले आए तमाम दोस्तों के साथ, ताकि मुझे पता चलता रहे कि क्या क्या फरमाइशें मेरे भाई ने भी कहा है, तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा अपने वक्त में रहते हुए मुकम्मल करने की। अच्छा जिदी पूरी तवज्जो है, जिन्होंने महफिल च बैठ के सुकून मिले है, कहो ज़रा सुभान अल्लाह। या अल्लाह ओदे ते अपना करम ओना ही बोता करते जड़ा बुलंद आवाज़ ना कह ज़रा सुभान अल्लाह। माशाल्लाह अल्लाह ताला तुहाडे ज़ोर को सलामत रखे। प्यारे प्यारे बच्चे बैठे हैं और यकीनन ये साड़ी तरबियत का हिस्सा है कि असी इन्हां नूं सिखाना है। गाजी मलक मुमताज़ कादरी वाला सबक यकीनन हुजूर दे नां तो जां भी फिदा, तन भी फिदा, मन भी फिदा। यकीनन ऊंची आवाज़ नाल दुरूद पाक दा नजराना इस यकीन ना पड़ोसी पढ़िए ते हुजूर साडे तो राज़ी हो जाना है। डर के सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि रसूल वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मौसम इतनी ज़्यादा है
रहमत दा महीना रे सोना सोना शहर मदीना दोनों हाथ उठाओ जितना यकीन है सबरदाना बद सोना सोना शहर मदीना सबरदाना बद सोना सोना शहर मदीना सारे मदीने बुलाने के हाथ मांगे गए
सिस्टम बदल सकता है। ये 2-3 महीने चलता ने दिखाता है कि सब तो बड़ी ज़ात अल्लाह ताला है। शायद मौजू ना होवे लेकिन मेरा दिल चाह रहा थोड़े चेहरिया लेके एक दो शेर पेश करते हैं। अगर थोड़ी सुभान अल्लाह मेरे नाल रहे तो इंशाल्लाह पूरी मैं पूरा कलाम पेश कर देगा, वरना इंशाल्लाह मैं एक कलाम सादा सवाब वास्ते अपने भाइयों से भी मैं पेश करना है। तो सब तो बड़ी ज़ात है अल्लाह दी ज़ात। इस तो बाद कोई तो निज़ाम हस्ती, कोई बिल्कुल शायद हो सके पता ना लगे, लेकिन वो रब्बे कायनात में सब कुछ पता है। लेकिन वो शुक्र है जड़ा बंदे पाई रखता है।
تے رل کے میں اس لیے کہہ رہی سارے دفعہ میرے نال شامل ہو جانے نظر بھی رکھے سما تیری وہ جان لیتا ہے نیتیں بھی سبحانہ لاشعور میں جگمگا ذکر کرنا ہے میرے بھائی کا حکم ہے تیرا کے سارے میں شامل ہو رہے ہیں ہاں اللہ
सादा सहारा है, दुनिया के विच भी सानू हुजूर का सहारा है, कबर च भी हुजूर का सहारा होएगा, तो मैशर के मैदान के विच भी हुजूर का सहारा होएगा। हुण तुहाडी सुभान अल्लाह ये मैं वेखनी है जिहदी सब तो बुलंद आवाज़ है मौला, इस साल मक्का की ज़ियारत भी हो जाए, मदीने की भी ज़ियारत हो जाए, जिहड़ा पहली लाइन सुन के जिहदे दिल की गल होवे ते रल के कहे सुभान अल्लाह सुन के हाँ चलो दीन हश्र दे सवाल मोड़े चलो दीन हश्र दे सवाल मोड़े हामी साडे आमिना दे लाल बच्चियां का नौकर दोनों हाथ उठाए कैमरे वाले भाई एक दफा ये देखना चाहिए ना शेर खान कोई आम ये शहर नहीं तुसी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह दे वलियां दे कदमां च रहंदे हो जेड़ा सैयदा कायनात दे बच्चियां का नौकर है दोनों हाथ उठा के कह रहे हैं ओ से पासे जन्नती कर दे जड़ा कह दे हामी साडे माशाअल्लाह माशाअल्लाह हां हामी साडे आमिना दे लाल सानू बख्शवा नहीं खुदा के सामने सैयदा दे सोने सोने सैयदा दे सोने सोने दोनों हाथ उठा के ये क्यों कहते हैं कलीम अपने
اسٹیج کی زینت بن رہے ہیں اہلیان مانو کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کرنا چاہتا ہے اور بہت زیادہ شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ حضرت سے بطار ہمارے خوشبختی کے ہمارے درمیان عالم اسلام کی عظیم خوبصورت قبول و آواز زینت العلماء و زینت الحفاظ شہر اقبال کا وہ حسن جو نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں اپنی آواز کی اور حضور کی نسبت کی وجہ سے جانے جاتے ہیں میرے مراد واجب الاحترام حضرت علامہ حافظ محمد اقبال حسین چوراہی صاحب دل کی اتھا کے رہیں سے آپ کو خوش آمدید کہا جاتا ہے بسم اللہ عمران صاحب آپ کی حاضر پیش کریں گے انشاءاللہ ماشاءاللہ ایک مرتبہ پھر اجلاسی صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں اللہ تعالیٰ یہ ستارہ سدا ہمارے سروں پر سلامت رہے اور یہ چمکتے رہے اپنے نورانی چہرے کے ساتھ مدثر بھائی آپ آگے آ جائیں میں بالکل ان کے ادب میں جہاں کہیں بھی محفل ہوتی ہے بالکل اختصار کے ساتھ میں جب بھی آتے ہیں تو میں کلام پیش کر کے میں چھوڑ دیتا ہوں ہمارے بڑے ہیں تو یہ میں ایک مولانا کی بارگاہ میں اور سیدنا صدیق اکبر او رسول اللہ الحمدللہ کئی نبی دی آگے منکر ہوندے نے کئی نبی دے اصحاب دے منکر ہوندے نے اسی تے تسی او بیٹھے ہیں جڑے سب دے غلام بیٹھے ہیں تو میں یہ جلدی نہ بس مائک تو جدا ہونا ہے کلیم بھائی اللہ تعالیٰ کو سلامتی عطا فرمائے ایک بڑا سونا کلام ہے سیدہ کائنات دی بارگاہ دے وچ تے میں وہ پیش کر کے پھر ایک دو شعر پیش کرنے نے میں میرے دل کی زمین پر ہے قدم زہرا کے بچوں کا میرے دل کی زمین پر ہے قدم زہرا کے بچوں کا
جلد سے جلد وہ موقع بھی آئے کہ ہم کربلا معلیٰ میں بھی اکٹھے جائیں، اکٹھے چلے جائیں۔ خدا کے فضل سے اذن سے آج شرف پایا، سبھی قسمت میں دیکھایا، حرم زہرا کے بندے بازو چکوڑیاں پانچ انگلیاں نے ذرا ہاتھ اٹھائے نا، ہاتھ اٹھا کے ذرا سبھی قسمت میں دیکھایا، حرم زہرا کے بچوں کا میری نسلوں میں آصف صاحب کے حوالے کروں گا۔ سیدنا صدیق اکبر کی شان اور مولا علی کی شان، یہ مجھے کلام کہا اور میں پڑھ کے اجازت چاہوں گا۔ ابھی یہ پرسوں رات کو میں نے اسلام آباد میں یہ کلام پیش کیا ہے، اور میں اب اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ کوئی بھی کلام ہو میں آصف صاحب سے ذرا سند لے لیتا ہوں۔ اس کلام کی منظوری تو مدینہ پاک کی بارگاہ میں ہے، لیکن باتیں دل میں اترنے والی ہیں۔ پنجابی گلاں نے تے دل دیاں گلاں نے، تو سبحان اللہ ہونے چی کہنا جی میں اسی لائی دینا نعرہ حیدری، جی طاقت لائی دینا انجی طاقت اسی سبحان اللہ تے لانی ہے۔ ہاں صدیق جس نو کہندے، سب کو پہلا سلام پیش کرنا چاہتا ہے، دونوں ہاتھ اٹھائے اپنا عقیدہ بیان کرنے۔ کیمرے دی نگاہ تو نظر ویکھ رہی ہے، کیمرے دی آنکھ تو ویکھ رہی ہے، جڑا جتھے بھی بیٹھا ہے مولا دے بازو چ درد نہ ہوئے، جڑا سیدنا صدیق اکبر دے نام تے دونوں ہاتھ پورے بلند کر کے کہے Yeah.
میرے بھائی نے کیا ہے مولا علی کی بارگاہ میں 2-3 منٹ سے میں انشاءاللہ ختم کرنے لگا. نعرہ حیدری علی بڑھ کا زمانے تھے کوئی پیر بھی تھا میں نو علی بڑھ کا زمانے تھے کوئی پیر بھی تھا میں نا علی بڑھ کا زمانے تھے کوئی پیر بھی تھا میں نو علی باج محمد دا کوئی پیر بھی تھا میں نو علی بڑھ کا زمانے تھے کوئی پیر بھی تھا میں نو اونچی ساز علی لے اونچی ساز علی مولا علی دے نام تے آخری دفعہ دونوں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے اونچی ذات علی اونچی ذات علی اونچی ذات علی کائنات علی جند جی سے چاچی تھا علی بڑھ کا زمانے تھے کوئی پیر بھی تھا دشمن مرے خوشی نہ کریے سجنا بھی مر جانا دیگر کے ہو دل نہیں لگتا یار محمد چاہیے تیرے پاس لے ہویا حوالے رب دے میرے نچار دینا دے اس دن کی مبارک ہو جس دن